अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है जी सब लोग ठीक ठाक होंगे। शुक्र है अल्लाह पाक का मैं ठीक हूँ। और यहाँ पे अम्मी का सूट प्रेस कर रही हूँ। ये फ्राइडे का व्लॉग है। ये आपको 2 दिन का मिक्स व्लॉग मिलेगा। फ्राइडे को ना सुबह मैं कपड़े प्रेस कर रही हूँ, अपना सूट किया है और साथ मैंने कहा अम्मी का भी कर लूँ, क्योंकि अभी जुमे का टाइम होने वाला है तो फिर कपड़े वगैरह चेंज करेंगे, तो इसलिए ना। और आप लोग सुनाएं कैसे हैं। मेरी लास्ट व्लॉग पे आप सब ने मुझे बहुत ज़्यादा प्यार दिया, सब ने मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेजेस किए, सब ने, किसी ने मुझे मेडिसिन्स बताई तो किसी ने मुझे वज़ाइफ बताए। सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने मेरे लिए इतना सोचा, टाइम निकाल के मैसेज किया, उस सब का आपका बहुत शुक्रिया। और इस वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में भी मैं आपके साथ अपनी लाइफ के कुछ बहुत ही अहम जो टॉपिक्स हैं ना वो शेयर करूँगी। साथ साथ आपको अपनी रूटीन भी मैं दिखा रही हूँ। अच्छा, ये वाला जो मेरी अम्मी का सूट है ना, ये मैंने अपनी शादी से पहले अम्मी का स्टिच किया था और ये अम्मी अभी तक पहन रही हैं। तो यहाँ पे मैंने कपड़े वगैरह चेंज कर लिए, मैं फ़्रेश होके आई हूँ और अभी मैं नमाज़ पढ़ने लगी हूँ। सिस्टर जो है उसने सारी सफाइयाँ की हैं घर की, फ़र्श धो रही है। अच्छा, वो ना हर टाइम सफाइयों में लगी रहती है, तो अभी भी उसने कमरा धोया है। कल फ़र्श धोया था, बाहर का कमरा रह गया था, तो आज ना वो कह रही थी कि मैं कमरा धोती हूँ तो साथ फिर जाहिर सी बात है बाहर का सैन भी ना धोना ही पड़ता है, गंदा हो जाता है। जो कमरे का गंद होता है वो सारा बाहर चला जाता है। जुमे की नमाज़ तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जल्दी पढ़ लूँ, क्योंकि उसके बाद सूरत काफ़ी पढ़नी होती है, वो थोड़ी सी लंबी, और मैं पढ़ती भी बहुत स्लो हूँ, आहिस्ता आहिस्ता पढ़ती हूँ, तो इस वजह से मुझे ज़्यादा टाइम लग जाता है। और वैसे भी कुरान पाक हमें ना जल्दी में नहीं पढ़ना चाहिए, बैठ के सुकून से आराम से देख के समझ के पढ़ना चाहिए। तो मैं भी ना आराम आराम से पढ़ती हूँ। अच्छा, मैं शुरू से ही ऐसी हूँ। मैं कुरान पाक ना जब मैंने स्टार्ट किया था ना पढ़ना, तब से ही मैं ऐसे पढ़ती हूँ, बहुत स्लो पढ़ती हूँ, आराम आराम से ना। रमज़ान में मेरे साथ कज़न्स होती हैं, वो 3-4 ख़त्म कर लेंगी, उनमें साथ 2 करती हूँ। मतलब मैं जो स्लो पढ़ता है फिर ज़ाहिर सी बात है वो 2 ही करेगा ना, तो फिर इस तरह हो जाता है। अच्छा, उसके बाद नमाज़ पढ़ ली और यहाँ पे बाहर में आई हूँ, कुरान पाक भी पढ़ लिया। तो यहाँ पे ना सारा सहन सूख गया था, क्योंकि गर्मी का मौसम में जल्दी सूख जाता है। गर्मी का मौसम में ना धूप ना भी हो तब भी वो तपिश होती है, उसकी वजह से सूख जाता है। बाकी पूरा घर तो साफ़ सुथरा लग रहा है, लेकिन कमरे में ना बेडशीट्स वगैरह जो हैं वो साफ़ नहीं थी। मतलब वो मैंने कहा चलो मैं कमरे में जाती हूँ, बेडशीट वगैरह में साफ़ कर लेती हूँ, इनको सेट करती हूँ। साफ़ हैं लेकिन सेट नहीं हुई हुई, इनको सेट करती हूँ और साथ में आप सबसे गपशप लगाती हूँ, अपने दिल की कुछ बातें शेयर करती हूँ। अच्छा, मुझे ना तो ये है कि हम लोग बहुत, सबसे पहले मैं ये बता दूं कि बहुत टफ़ टाइम से गुज़रे ना। मतलब बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं, मैं कर रही हूँ, साथ सिस्टर कर रही है, हस्बैंड कर रहे हैं। मतलब बहुत ये है कि मुश्किल टाइम है, लेकिन हर मुश्किल के बाद आसानी होती है। अल्लाह पाक के हर काम में बेहतरी होती है। शुक्र है अल्लाह पाक ने कि उसने इस हाल में भी रखा हुआ है। अच्छा, जब मैंने लास्ट व्लॉग अपलोड किया ना, वो मैंने सिर्फ इस वजह से अपलोड किया था कि मैं जब भी हॉस्पिटल जाती हूँ, कोई मेडिसिन ले रही होती हूँ, तो मुझसे ना सब लोग पूछ रहे होते हैं आपको किस चीज़ का पेन है, आप क्यों हॉस्पिटल जाती हैं, किस लिए चेकअप करवा रही हैं। तो वो सारी चीज़ों को मैंने सोचा कि मैं अब एक एक को जवाब देने से बेहतर है बंदा एक व्लॉग बना दे, सभी देख लेंगे तो सबको पता चल जाएगा। वो मैंने इस वजह से ना व्लॉग बना दिया कि चलो ना सबको पता चल जाएगा। तो वो व्लॉग अपलोड किया, बहुत से लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स किए, बहुत अच्छे सजेशन दिए। अच्छा, कुछ लोगों ने ना बुरा उन्होंने भी नहीं कहा अपनी तरफ से, उन्होंने भी मुझे अच्छा ही कहा, लेकिन थोड़ी सी दिल को बात लग गई है मेरी। मैं जब भी कोई इस तरह की बात करती हूँ, मुझे सब कहते हैं कि आप लोगों की ना परवाह किया करो, मैं नहीं करती, लेकिन कोई कोई बात ऐसी होती है जो दिल को लग जाती है, तो फिर वो करना ज़रूरी हो जाता है। मुझे ऐसा लगता है कि वो करनी चाहिए, जो आपके दिल को बात लगती है ना वो इंसान को कर देनी चाहिए। अच्छा, मुझे कुछ लोगों ने कहा कि आपका इतना ज़्यादा मसला बन रहा है, ये है, आपको डॉक्टर्स ने ओवरी रिमूव करने का कहा है, तो आप ना अपने हस्बैंड का दूसरा निकाह करवा दें, आप अपने हस्बैंड की सेकंड मैरिज करवा दें, आपके लिए भी अच्छा होगा, उनके लिए भी अच्छा होगा।
تو میں کہتی ہوں انسان کو ہر بات نا سوچ سمجھ کر کرنی چاہیے. دیکھیں میں نے آپ کو یہ بھی بتایا میری شادی کو کتنا ٹائم ہوا ہے، ابھی 1.5 سال گزرا ہے. اللہ نہ کرے ہمارے ساتھ کبھی ایسا ہو، لیکن ایسے ہماری فیملی میں بھی ایسے لوگ ہیں جن کی عمر گزر چکی ہے، جو کہ بوڑھے ہو چکے ہیں لیکن ان کی اولاد نہیں ہے. کسی کو 10 سال ہو گئے، کسی کو 20 ہوئے ہیں، کسی کو اس سے بھی اوپر ہو گیا، لیکن ان کے ہاں اولاد نہیں ہے. لیکن یہ نہیں کہ انہوں نے دوسری شادی کی ہو. دوسری شادی کرنا گناہ نہیں ہے، یہ ظاہر سی بات ہے، لیکن میں کہتی ہوں کہ تھوڑا سا تو انتظار کرنا چاہیے. جب میرے ہسبینڈ کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے مجھ سے، مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، انہیں نہیں ہے، تو پھر تیسرے بندے کا تو کوئی حق ہی نہیں بنتا نا وہ اس طرح کی بات کرے. اچھا میں ڈاکٹر کے پاس گئی تو ڈاکٹر نے بھی مجھے یہی کہا تھا، ابھی جن کے پاس میں گئی ہوں نا اسلام آباد، تو وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ اگر تم اسی طرح تمہارا پہلے تو وہ کہہ رہی تھی تمہارے اندر اتنا کوئی ایشو ہی نہیں ہے، کیونکہ جن ڈاکٹر سے میں نے چیک اپ کروایا وہ کہتی ہیں کہ جو تمہارا لاسٹ DNC ہوا ہے وہ بھی بالکل ٹھیک تھا، مطلب DNC کی ضرورت نہیں تھی، لیکن مجھے نہیں سمجھ آ رہی انہوں نے تمہارا DNC کیوں کر دیا. تو یہ ہے کہ ڈاکٹر نے بھی مجھے یہ کہا کہ آپ نا جب تک ایسے کرو گی، مطلب اس طرح کے ڈاکٹرز کے پاس جاتی رہو گی، تو یہی اینڈ میں انجام ہوتا ہے کہ ہم دوسری شادی کر لیتا ہے اور بندہ روتا بیٹھ جاتا ہے. تو وہ کہہ رہی تھی مجھے یہی کہ اپنا خیال رکھو، اپنی ڈائٹ اچھی کرو اور اپنے اوپر دھیان دو اور ٹھیک ہو جاؤ گی، تمہارے اندر اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اتنی تسلی دی نا کہ میں کہتی ہوں آدھی سے زیادہ تو میں وہیں پہ ٹھیک ہو گئی ہوں ان کی باتیں سن کر. تو یہ ہر بات کا سلوشن یہ نہیں ہے میرڈ لائف میں کہ آپ اپنے ہسبینڈ کی دوسری شادی کروا دیں. ایک بندہ پہلے اتنا ہوا ہوتا ہے نا ڈپریشن میں، پہلے سے میں اتنی گئی ہوئی ہوں، اوپر سے اتنی مشکلات ہیں، اور اگر لوگ بھی اس طرح کی باتیں کریں گے، اس طرح کی باتیں سنائیں گے، تو ظاہر سی بات ہے وہ بندہ جائے تو جائے کہاں. تو بس میں نے اس لیے میں نے یہ بات کرنی تھی. میں پوری رات پتہ ہے مجھے نیند ہی نہیں آ رہی تھی، میں سوچ کے میں ایسی ہو گئی ہوں نا. اب مجھے کوئی ایک بات ہوتی ہے میرے مائنڈ میں آ جاتی ہے، پھر وہ جاتی ہی نہیں ہے، میں سوچتی رہتی ہوں، کوشش کرتی ہوں نہ سوچوں، اس طرح کا کچھ بھی نہ ہو، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی میرے ساتھ ایسے کیوں ہو رہا ہے. تو مجھے پوری رات پھر نیند نہیں آتی، میں سوچتی رہی. پھر میں نے کسی سے ذکر نہیں کیا، لیکن مجھے برا لگ رہا تھا بہت زیادہ. پھر میں نے وضو کیا، نماز پڑھی، دعا کی، اللہ پاک سے باتیں کی، بہت ساری اپنے دل کی باتیں اللہ پاک کو سنائیں. اور پھر میں نے اپنے ہسبینڈ کو کال کی اور انہیں بتایا، اور یہ نہیں بتایا انہیں، میں بتا رہی تھی کہ مجھے نا اس طرح دل بہت اداس تھا. تو میں نے کہتے ہیں کیا کہہ رہی تھی، میں نے کہا میں نماز پڑھ رہی تھی. تو کہتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہو جاؤ گی نا، اللہ پاک سے باتیں کیا کرو، تو وہ سننے والا ہے، وہ جلدی سنتا بھی ہے اور جواب بھی ہمیں دیتا ہے. اور کچھ لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے آپ اس وجہ سے سسرال سے آ گئی ہیں کہ آپ کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا تو پھر ان لوگوں نے آپ کو گھر بھیج دیا. ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، بس میں اسی لیے آئی ہوں، میں تھوڑا سا ریلیکس ہونا چاہتی تھی، میں تھوڑا سا اکیلا ٹائم سپینڈ کرنا چاہتی تھی، جس کی وجہ سے میں آئی ہوں. مجھے لگتا تھا مجھے جگہ چینج کرنی چاہیے، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے میں ٹھیک ہو جاؤں، کیونکہ میرے ساتھ بہت سے مسائل چل رہے تھے جو کہ ابھی بھی ہیں، لیکن شکر الحمدللہ پہلے سے کافی بہتر ہوں. تو میں اس وجہ سے آئی ہوں یہاں امی کی طرف، باقی اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں باقی مشکل ٹائم ہے، بہت ٹف ٹائم گزر رہا ہے، لیکن اللہ پاک ہے نا، وہ بھی بہتر کر دیں گے. اور امی کی بھی یہاں پہ آتی ہوں، امی کی سچویشن دیکھتی ہوں اور زیادہ دل اداس ہو جاتا ہے. اور سب سے بڑی وجہ پانی ہے امی کے گھر. تو میں نے آپ کو لاسٹ ولاگ میں بتایا تھا، ہر ولاگ میں کہتی ہوں میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، مجھے اچھی ارننگ آئے گی تو میں اپنی امی کے گھر بورنگ کرواؤں گی، کیونکہ میری امی کے گھر پانی کا نا بہت زیادہ مسئلہ ہے.
تو بس یہ تھا آج کا ولاگ. امید کرتی ہوں آپ سب کو آج کا ولاگ بھی ہمیشہ کی طرح اچھا لگا ہوگا. ایسا ہے تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا. چینل کو نہیں سبسکرائب کیا تو وہ کر دیجیے گا. کوئی بات کرنی ہو تو انسٹاگرام پہ آپ بات کر سکتے ہیں, نام میں نے مینشن کیا ہوا ہے اوپر. اور میری ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ. ٹھیک ہے جی, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. زندگی رہی تو انشاءاللہ دوبارہ آپ سب سے ملاقات ہوگی جی. اللہ حافظ.